अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुनीज़े जहांगीर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्पॉटलाइट। नाजरीन, हमारा आज का प्रोग्राम है अक़वाम मुत्तहिदा और मीरपुर जातला से आने वाली खबरों पर। न्यूयॉर्क में वज़ीर आज़म इमरान खान ने ईरान और अमरीका के दरमियान सालसी की पेशकश कर दी। अपने कल वाले बयान के ISI ने अलकायदा को ट्रेन किया पर वजाहत दी और कश्मीर के मसले पर आलमी दुनिया की बेहिसी पर मायूसी का इजहार किया। बिलावल भुट्टो जरदारी ने आज सियासत में मुदाखलत पर बरमला एहतजाज किया। और नाज़रीन, बड़ी खबर यह भी है कि खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने एक्शन इन एड ऑफ सिविल पावर रेगुलेशन पूरे सूबे में नाफिज कर दी, बढ़ा दी। ये कानून पहले कबायली इलाकों में लागू था, जिसके तहत कानून नाफिज करने वाले इदारों को किसी शहरी को बगैर किसी चार्ज के हिरासत में रखने की इजाजत थी। कल पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस वकार अहमद ने रिमार्क्स दिए कि लगता है कि इस ऑर्डिनेंस को पूरे सूबे में लागू करके खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने आइन को मुअत्तल कर दिया है। उन्होंने ये रिमार्क्स सूबाई हुकूमत के इस ऑर्डिनेंस को सूबे भर में नाफिज करने के खिलाफ एक दरख्वास्त की समाअत में दिए। नाज़रीन, पेशावर हाई कोर्ट ने सूबाई और मरकजी हुकूमतों को नोटिस जारी किए हैं और समाअत 8 अक्टूबर तक मुलतवी कर दी गई है। हमारे साथ होंगे एक सीनियर सियासी क़यादत, उनसे हम आपका तारुफ कराएंगे। मगर नाज़रीन, सबसे पहले हम रुख करते हैं तबाह हाल जातला का, जहां गुज़िश्ता रोज पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर में आने वाले ज़ल्ज़ले से इत्तलात के मुताबिक अब तक 37 अफराद जो हैं वो जाबाक हो चुके हैं। आज़ाद कश्मीर के ज़िला मीरपुर में 33 अफराद जो हैं वो जाबाक हुए, जबकि करीब ही वाक़या ज़िला भिम्बर से ताल्लुक़ रखने वाले 4 अफराद अपनी जान की बाजी हार चुके हैं। अब से कुछ देर पहले हमने आज टीवी के रिपोर्टर खुर्रम अफजाल पाशा से बात की, जो जातला के मुकाम पर मौजूद हैं। उनसे हमने पूछा कि जो वहाँ पे मकानात हैं, जो जानी और माली नुकसान हुआ है, उसकी तफसीलात दें। तो आइए देखते हैं कि उन्होंने क्या कहा। यहाँ की जो राब्ता सड़क है भिम्बर आज़ाद कश्मीर और मीरपुर को जो मिलाती है, जातला की जो सबसे मसरूफ़ तरीन सड़क है, इस वक्त हम यहाँ पे मौजूद हैं। यहाँ का जो पुलमंडा का जो लिंक रोड के साथ मुलिका पुल था, वो टूटने के बायस 12 से 15 देहात ज़ेरे आब आ चुके थे, जिनकी अभी रेस्क्यू का काम जो शुरू हो चुका है। अभी जो मेरे पास ताज़ा तरीन इतलात मिली हैं, वो भिम्बर टोटल जो डिवीज़न भिम्बर में जो अमवात हो चुकी हैं जी, वो 37 के करीब अमवात हो चुकी हैं और इसमें से 32 के करीब जो है वो मीरपुर के हैं और 4 जो अमवात हैं जी, वो 5 अमवात जो है जिला भिम्बर की हैं। अच्छा, ये बताइए कि जो लोग जख्मी हुए हैं उनको इमदाद मिली है, और ये भी बताइए कि इस वक्त अस्पतालों की क्या सूरत हाल है, क्यों रिलीफ वर्क जो है वो लोगों को मिल चुका है इस वक्त तक? सुबह जो सूरत हाल वहाँ पे देखने में आई थी वो ये थी कि तकरीबन 650-700 के करीब जो सिर्फ जख्मी थे वहाँ पहुँचे थे, जिनकी तादाद अब इंक्रीज होकर तकरीबन 900 के करीब पहुँच चुकी है। तो वहाँ पर DHQ मीरपुर में उनको संभालना थोड़ा सा मुश्किल हो गया था, लेकिन जो अस्पतालों की सूरत हाल है वो इस वक्त बयान के काबिल नहीं है। लोग ज्यादातर अपनी मदद आपके तहत जो है ना वो मरीजों को उठाकर दाएं बाएं के इलाकों से लेके आ रहे हैं। एम्बुलेंसेस सड़कों के राब्ता सड़कों के टूटने के बायस जो एम्बुलेंस है वहाँ पर उनकी रसाई बिल्कुल नहीं है। हमारी डिविजनल जो इंतजामिया है, डिस्ट्रिक्ट इंतजामिया है, अभी तक ये तय नहीं कर पाई कि लोग अगर इमदाद लेकर आए तो कहाँ पहुँचे, क्या इमदाद लेके आए, उनमें कंबल हो, दवाइयाँ हों। बहुत बहुत शुक्रिया खुर्रम साहब, हमें जातला से मीरपुर से रिपोर्ट कर रहे थे। नाजरीन, एक वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद हमारे साथ एक सीनियर सियासी पैनल होगा। हमारे साथ रिटायर्ड जनरल अब्दुल कादिर बलोच साहब होंगे, वलीद इकबाल साहब होंगे, यूसुफ तालपुर साहब होंगे। बहुत से और मसाइल हैं जिसे हमने आपको शुरू में बताया, उन पर बात करना जरूरी है वक्फे के बाद। To be absolutely frank, I am a bit disappointed by international community. I'm disappointed first because, you know, if 8 million Europeans were put under siege like this for 50 days, or Jews were put under siege, or Americans were put on siege, well, forget Americans, even 8 Americans were put under siege, but I'm talking about any other. I mean, would the reaction have been the same? You know, they make statements and there is no pressure as yet on Narendra Modi to lift the siege.
آپ سب کو پتا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان اس وقت نیو یارک کے اندر ہیں. اقوام متحدہ کا جو UN جنرل اسمبلی کا سیشن ہے وہ چل رہا ہے اور انہوں نے مایوسی کا اظہار کیا ہے انٹرنیشنل کمیونٹی سے, عالمی دنیا سے, اور ان کی بے حسی جو کشمیر کے حوالے سے ہے اس حوالے سے انہوں نے مایوسی کا اظہار کیا ہے. ناظرین, ہمارے ساتھ ہیں سینئر سیاسی قیادت, ہمارے ساتھ ہیں جناب جنرل ریٹائرڈ عبدالقادر بلوچ صاحب, مسلم لیگ نون کے اہم رہنما ہیں, سیفرون یعنی منسٹری آف اسٹیٹ اینڈ فرنٹیئر ریجن کے سابق وزیر اور سابق گورنر بلوچستان. یوسف تالپور صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, سینئر رہنما ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین ہیں کمیٹی برائے آبائی وسائل. سینیٹر ولید اقبال صاحب ہمیں جوائن کر رہے ہیں, چیئرپرسن ہیں ڈیفنس کمیٹی کے اور ممبر ہیں لا اینڈ جسٹس کمیٹی کے. آپ تمام لوگوں کا بہت بہت شکریہ. سب سے پہلے یوسف تالپور صاحب, آپ کی جانب آتی ہوں. جو وزیر اعظم عمران خان صاحب نے ایک مایوسی کا اظہار کیا ہے, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ جو عالمی دنیا ہے انہوں نے, جس طرح وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے ٹریڈ کو پریفر کیا اور جو انسانی حقوق کے معاملات ہیں ان کے اوپر بات نہیں کی, مگر دوسری طرف ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ پاکستان نے ایک کشمیر کے اوپر ریزولوشن جو ہے وہ ٹیبل کرنی تھی, ابھی تک پاکستان نہیں کر پایا. آپ سمجھتے ہیں بے حسی ہے عالمی دنیا کی یا ہماری کارکردگی میں کچھ کمی رہ گئی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو فار ہیونگ می ان دی شو. میری گزارش تھوڑا اس کے بیک گراؤنڈ کے ساتھ جائے گی کہ یہ پرائم منسٹر کی اب سیکنڈ وزٹ ہے جس میں یہ کشمیر کے حوالے سے اور ان چیزوں کے حوالے سے جو گفتگو ہو رہی ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح ہم نے ڈپینڈ کیا اپنے آپ کو آن کشمیر کا ایشو کے اوپر ود امریکنز, تو ہمیں جاننا چاہیے شروع سے لے کے کہ آج سے پہلے بھی جب بھی پاکستان کے اوپر حملہ تھا تو اس وقت بھی جو امریکنز تھے انہوں نے سپورٹ کا اعلان کیا اور کہا نہیں بڑی اگریشن ہوئی ہے, ہم 7th فلیٹ بھیج رہے ہیں, جو 7th فلیٹ آج تک نہیں پہنچی. کٹنگ دا اسٹوری شارٹ, جب لاسٹ ٹائم پرائم منسٹر کی وزٹ ختم ہوئی ہے جب یہاں آئے ہیں, تو میں سمجھتا ہوں کہ کافی حد تک اس ایشو کو, کشمیر کے ایشو کو, صرف ان کی مایوسی ہی نہیں ہے, کچھ یوں موجودہ حکومت نے خراب بھی کیا ہے کہ جب جوائنٹ سیشن کال کی گئی جس میں نیشنل اسمبلی اور سینٹ دونوں کو جوائنٹ ہاؤس کا بلایا گیا, جی, اس میں جو ریزولوشن ہی پیش کی گئی اس میں نہ 370 کا ذکر تھا نہ اپنا 35A کا ذکر تھا. تو ایک قسم کا شوق لگا کہ بھئی جس ایشو کے اوپر یہ بلائی گئی ہے وہ ایشوز ہی اس میں نہیں ہیں, اور سوچ رہے تھے کہ شاید غلطی ہو گئی, شاید کوئی چیز رہ گئی, کوئی سلپ ہو گئی. تو جب پوچھا گیا اپنا منسٹر کنسرن سواتی صاحب سے کہ یہ کیسے دو چیزیں رہ گئی ہیں آپ جیسے سینئر آدمی سے, اس نے کہا میں نے تو لکھی تھی لیکن جب میں نے فارن آفس کو بھیجی ویٹ کرنے کے لیے تو ان لوگوں نے یہ دونوں چیزیں نکال کے اور پھر بھیج دیا. یہ ایک سائڈ پہ بات ہوئی. دوسری سائڈ پہ بات یہ ہوئی کہ جب 4 گھنٹے کے جو اجلاس سسپینڈ ہوا 4 گھنٹے کے بعد جاری ہوا تو بھی ایک ٹیبل کی گئی ریزولوشن جس میں دونوں کا ذکر تھا, لیکن 1 منٹ بھی نہیں گزرا کہ وہ وڈرا کر لیا گیا. حالانکہ میں نے نہیں دیا, میں نے کہا جو چیز ہاؤس میں آتی ہے وہ پھر ہاؤس کی پراپرٹی ہے, آپ کی پراپرٹی نہیں ہے. تو یہ چیزیں جب ہم نے دیکھی اور اس کے بعد ابھی پرائم منسٹر نے ان کو کہا کہ تم ہمارے میڈیٹر بنو. جی, میڈیٹر میرے خیال میں امریکہ کا پریزیڈنٹ ٹرمپ بعد میں ہمیشہ اس کو میڈیٹر بنائے جس سے خود بات بھی کر سکے. سچ اے ہیوج کنٹری, اس کی اپنی پریورٹیز ہیں, اور ابھی تو جو مایوسی کا اظہار نہ کرتے تو پرائم منسٹر اور کیا کرتے, کیونکہ مودی گیا ہے وہاں پر, مودی کے ساتھ تو اس نے جلسہ بھی کیا ہے. تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری تیاری وہ نہیں تھی جو ہونی چاہیے تھی, مگر عبدالقادر بلوچ صاحب کچھ کڑوے سچ بھی ہیں. ٹریڈ کے معاملے کے اندر جو ٹریڈ ہندوستان امریکہ کے ساتھ کرتا ہے وہ کہیں زیادہ ہے, جو ان کے فائنینشیل انٹرسٹ ہیں وہ کہیں زیادہ ہیں. اس کے اندر چاہے آپ کے وزیر اعظم ہوتے یا یہ وزیر اعظم ہوتے, معاملہ رکھنا سامنے تو بہت مشکل تھا.
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहब, बुनियादी तौर पर जो चीज़ देखी जानी है कि प्राइम मिनिस्टर यहाँ से जब निकले तो उन्होंने अपने आप को प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान के इन एडिशन टू प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान उसने एक नई एक लफ्ज़ अपने लिए इख्तरा की, और वो कि मैं कश्मीर का एम्बेसडर बन के जा रहा हूँ कश्मीर मसले को हल करने के लिए। He was too optimistic about the outcome of his visit this time। जनरल असेंबली में एड्रेस करना था, और एड्रेस से पहले उसने जो इंटरेक्शन करने थे मुख्तलिफ लोगों से, जिसमें मेनली जो इम्पॉर्टेंट आदमी था वो अमेरिका का प्रेसिडेंट था ट्रंप साहब, और ट्रंप साहब से बड़ी उम्मीदें उन्होंने वाबस्ता की थी, और ये उम्मीदों की वजह, वाबस्तगी की वजह उनकी ये पहली विजिट थी जब वो अकेले गए थे वहाँ पर यूनाइटेड स्टेट्स गए फ्यू डेज बिफोर, और वहाँ पर जो इस किस्म की उसको पजीराई मिली और जो तासुर उन्होंने कायम किया, तो ही वॉज वेरी श्योर कि जी अभी जो मैं कहूँगा तो वही बात जो ना ट्रंप साहब मानेंगे और इंटरनेशनल कम्युनिटी मानेगी। तो वो बहुत ज़्यादा ऑप्टिमिस्टिक होके गए, और बजाय इसके कि वो इनपुट लेते फॉरेन ऑफिस से, फॉरेन ऑफिस वाले उसको ये बता देते, अगर आई एम श्योर अगर वो इनपुट सही ले लेते तो वो उनको बता देते कि जी क्या बिजनेस इंटरेस्ट अमेरिका का इंडिया के साथ क्या है, अमेरिका के ताल्लुकात सऊदीज के साथ किस किस्म की उनकी इन्फ्लुएंस हो सकता है। तो गलत उम्मीद लगाई उन्होंने सदर ट्रंप से। ये ऑल दीज थिंग्स अगर उसको बता देते तो प्रॉबेबली उतना हाइप नहीं देता अपने एक्सपेक्टेशंस को, और फिर जो आपके पास वेपन्स थे अगर कोई थे जिसकी बुनियाद के ऊपर इंटरनेशनल कम्युनिटी कुछ ज्यादा कंसर्न होता, वो आपकी न्यूक्लियर कैपेबिलिटी थी, और उससे पहले आपने वो भी आपने एक साइड पे फेंक दिया और आपने ऐलान कर दिया कि जी क्या मैं इंडिया के ऊपर हमला करूं, हम तो जंग नहीं करेंगे, हमला नहीं करेंगे, फलान नहीं करेंगे, हमला नहीं करेंगे, जंग कोई ऑप्शन नहीं है किसी किस्म का। लेकिन बेशुमार चीजें उनकी जरूरत नहीं होती है उनकी बोलने की, कुछ चीजें ऐसी होती है जिनको अपने तक रखना होता है, और उन चीजों को, उस फियर को, उस पॉसिबिलिटी को सामने रखते हुए इंटरनेशनल कम्युनिटी कुछ ज्यादा कंसर्न होता हमारे दो न्यूक्लियर स्टेट्स की इस चपलकश की वजह से। आई एम कमिंग टू एक पॉइंट और मैं कहना चाहता हूँ, एक ये पॉइंट था। दूसरी बात जो अभी अनफॉर्चुनेट अगेन प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान पता नहीं सोचता नहीं है, ये मायूसी का इजहार कर लेना इसका मकसद है कि अपने हथियारों ने फेंक दिए, हमारी डिप्लोमेसी फेल होगी, जो कार्रवाई हमने करना था अभी पॉसिबिलिटी नहीं है, पॉसिबिलिटी नहीं है तो कश्मीर के मसले पे फिर तो उसको रिजाइन करना चाहिए। कि मायूसी हुई है मुझे इंटरनेशनल कम्युनिटी से, जंग का ऑप्शन उसने रूल आउट कर दिया। तो जो आपने जो सवाल उठाया है, और तालपुर साहब ने भी एक सवाल उठाया है कि जो हमारे वजीर आजम की सेंस ऑफ जजमेंट है, इसको कहते हैं सेंस ऑफ प्रोपोर्शन एंड जजमेंट। अच्छा, तो किस वक्त कौन सी बात करनी है। अच्छा, ये सबसे इम्पोर्टेंट बात है, ये वलीद इकबाल साहब से करना चाहिए, बस हम चीजों को अपने तक रखें। ठीक है, कुछ चीजें अपने तक रखनी चाहिए थी। अब्दुल कादिर बलोच साहब ने कहा जरूरी नहीं था कि आप जाके वहां पे आलमी सतह के ऊपर आप कहते कि जी जंग जो है वो एक ऑप्शन नहीं है, कुछ चीजें अपने तक रखनी थी, उनका ये कहना है। दूसरी तरफ मैं आपसे ये भी पूछूंगी कि मुझे याद है कि जब नरेंद्र मोदी साहब का इलेक्शन नहीं हुआ था तो वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने कहा था कि अगर वो जीत के आ जाते हैं तो ये ऐन मुमकिन है कि वही और बीजेपी ही कश्मीर के मसले को हल कर सकते हैं। तो इज इट जस्ट बैड जजमेंट? नहीं जी, दोनों मामलों में बैड जजमेंट की बात मैं बिल्कुल नहीं कहूँगा। मैं दूसरी बात को पहले नहीं, आपने तरतीब में दूसरी बात तो ये की जो उन्होंने इलेक्शन से पहले कहा था। मैं पहली बात को टेकअप करता हूँ, जो उन्होंने मायूसी का इजहार किया है न्यूयॉर्क के अंदर अभी अक़वाम मुत्तहिदा में अपनी तकरीर से पहले जनरल असेंबली में, इसमें बिल्कुल दुरुस्त जजमेंट का इजहार है। बिकॉज जो पाकिस्तान की पॉलिसी इस पे है, इस मामले के ऊपर, वो यही है कि इसको जितना मैक्सिमम डिप्लोमेटिक प्रेशर के ज़रिए डील किया जा सकता है उसको किया जाए। जहाँ तक हमला करने या ना करने की बात है, पाकिस्तान की पॉलिसी जो है नो फर्स्ट अटैक, नो फर्स्ट यूज एक और मौजू है जो न्यूक्लियर उससे मुतालिक ताल्लुक़ रखता है। पाकिस्तान में उसकी पॉलिसी बिल्कुल मुख्तलिफ है, लेकिन नो फर्स्ट अटैक की पॉलिसी तो तकरीबन 1971 से है डिक्लेयर्ड पॉलिसी कि हम हमला करने या जंग करने में हम पहल नहीं करेंगे। जंग करने में किसी किस्म का वेपन इस्तेमाल करने या अपना दिफा करने के लिए हर किस्म की मुमकिनात जो हैं वो शामिल हैं। तो इसलिए डिप्लोमेटिक या सफारती कोशिश से इस मामले को जितना ज़्यादा उठाया जा सकता है और जितना ज़्यादा उस पर अमल दरामद कराया जा सकता है कश्मीरी अवाम के हक में, ये पॉलिसी है। और उसके लिए
اس بات کا اظہار کرنا کہ ان کو ابھی تک مایوسی ہوئی ہے انٹرنیشنل کمیونٹی کے رویے سے، وہ بالکل درست ہے اور کسی مس ججمنٹ کا اس میں نہیں ہے عنصر، کیونکہ اس کو اس طرح سے انٹرنیشنل کمیونٹی پہ آپ اور کیا کر سکتے ہیں، اسی طرح پریشر بلڈ اپ ہوتا ہے. یہ ان کی غیرت کو للکارنے کے مترادف ہے کہ اس طرح 9 لاکھ فوجی ہیں اور 80 لاکھ لوگ ہیں وہاں پہ، اور یہ اس طرح کی ملٹرائزیشن دنیا میں کہیں نہیں ہے. اس طرح کا محاصرہ جو ہے اتنی بڑی آبادی کا اور مسلمان آبادی کا کہیں بھی نہیں ہوا. اور آپ دیکھیں تعجب کی بات، نیوز ویک کا آرٹیکل ابھی آج آیا ہوا ہے، ایک امریکن رائٹر نے لکھا ہے کہ کمال ہے انٹرنیشنل کمیونٹی کا، اور یہ بالکل ٹھیک پرائم منسٹر نے اس کی عکاسی کی کہ جناب یہ کتنے 16 ڈرونز سے اور 7 میسائل سے ایک آئل کی ریفائنری یہ تنصیبات کے اوپر حملہ ہوتا ہے اور دنیا کی آئل کی آؤٹ پٹ کو خطرہ پڑتا ہے، تو کس طرح انٹرنیشنل کمیونٹی اس پر ریاکٹ کرتی ہے؟ ایک بھی موت کا ذکر نہیں آتا. مگر یو برنگ اے ویری امپورٹنٹ پوائنٹ ولید صاحب، چونکہ وزیر اعظم عمران خان صاحب نے ثالثی کا رول ادا کرنے کے لیے یہ بھی پیشکش کی ہے کہ ایران کے ساتھ امریکہ اور ایران کے درمیان پاکستان ثالثی کا کردار ادا کر سکتا ہے. مگر ایک بات کرنا بہت ضروری ہے، آج ایک بہت اہم پشاور ہائی کورٹ کے جج نے چیف جسٹس صاحب نے ایک آبزرویشن دی ہے. ناظرین، جیسے ہم نے آپ کو پہلے بتایا کہ خیبر پختونخوا کی حکومت نے ایکشن ان ایڈ آف سول پاور ریگولیشن پورے صوبے میں نافذ کر دی ہے، اور یہ قانون پہلے قبائلی علاقوں میں لاگو ہوتا تھا، جس کے تحت قانون نافذ کرنے والے اداروں کو کسی بھی شہری کو بغیر کسی چارج کے حراست میں رکھنے کی اجازت تھی. کل پشاور ہائی کورٹ کے جو چیف جسٹس وقار احمد نے ریمارکس دیے اور یہ کہا کہ لگتا ہے کہ اس آرڈیننس کو پورے صوبے میں لاگو کر کے خیبر پختونخوا حکومت نے آئین کو معطل کر دیا ہے. اب جو پٹیشن دائر کی گئی تھی شبیر حسین گگیانی ایڈوکیٹ نے، وہ پشاور سے ہمارے ساتھ موجود ہیں. گگیانی صاحب، یہ بیان کریے کہ اب کیا سچویشن ہے خیبر پختونخوا کے اندر؟ ایکشن ان ایڈ آف سول پاور اگر لاگو ہو گیا خیبر پختونخوا میں تو عام انسان کے لیے اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کے جو آپ کہتے ہیں کہ حقوق جو ہیں سلب ہوئے کیسے ہوئے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ جس طرح میں نے عرض کیا، میں نے ایک پٹیشن جمع کی تھی فاٹا میں جو قانون نافذ تھا، اور اس کی سماعت کے دوران 14 ستمبر 2019 کو ایڈوکیٹ جنرل صاحب نے یہ آرڈیننس پیش کیا کہ گورنر صاحب نے 5 اگست 2019 کو یہ آرڈیننس پوری صوبے میں لاگو کیا. پھر ہم نے اس کو بھی چیلنج کیا، اور اس کی سماعت 24 کو 9/2019 کو تھی، اور اس میں ایڈوکیٹ جنرل صاحب نے یہ کہا کہ کوئی حری نہیں ہے اس کی سماعت کے لیے. اور اسی کی جواب میں آنریبل چیف جسٹس صاحب نے یہ کہا کہ کیوں حری نہیں ہے، آپ نے تو کانسٹیٹیوشن کو بالکل سسپینڈ کیا ہے اس صوبے میں، آپ نے مارشل لا لگائی ہے، آپ نے تو ایمرجنسی لگائی. نہیں، مگر جس طرح آپ کہتے ہیں کہ مارشل لا لگائے ایمرجنسی، اس کا مطلب کیا ہوا عام انسان کے لیے؟ کیا ہوا؟ بالکل مطلب یہ ہے کہ آرٹیکل 8, 9, 10, 11, 12 آرٹیکل 25 کانسٹیٹیوشن کی جتنی فنڈامنٹل اور کانسٹیٹیوشن رائٹ جو ایک سٹیزن کو اویلیبل ہے سارے پاکستان میں، ہر ایک سٹیزن کو، وہ بالکل سسپینڈ ہو جائے گی. مطلب آپ تو وکیل ہیں، آپ ان رائٹس کو سمجھتے ہیں، آپ بتانا چاہیں گے کہ یہ کون سے حقوق کی بات کر رہے ہیں آپ؟ بالکل ایک آئین میں ہے کہ اگر آپ کسی بندی کو بھی اریسٹ کرو بغیر کسی جواز کے، بغیر کسی کیس کے اریسٹ نہیں کرو گے. اس آرڈیننس کے ذریعے ایکشن ان ایڈ سول پاور کے ذریعے بغیر کسی ثبوت کے، بغیر کسی جرم کے، بغیر کسی رپورٹ کے آپ کسی بھی بندے کو کہیں سے بھی چاہو، جہاں سے بھی چاہو، جس پوزیشن میں بھی چاہو، رات ہو، گھر ہو، اسکول ہو، کالج ہو، عدالت ہو، یونیورسٹی ہو، آپ اس کو حراست میں لے سکتے ہیں. عدالت میں پیش کب کرنا ہوتا ہے؟ جی یہی بات ہے. دوسری بات یہ آرٹیکل 10 ہماری کنسٹیٹیوشن کی کہتی ہے کہ 24 گھنٹے کے اندر مجاز عدالت کو اس بندے کو پیش کرو گے. ہماری ضابطہ فوجداری CRPC کہتے ہیں، ایون آرمی 1954 کہتی ہے کہ 24 گھنٹے میں پیش کرو گے. نہیں تو ایکشن ان ایڈ آف سول پاور میں کیا ہے؟ اس میں یہ بالکل نہیں ہے. اس میں یہ ہے کہ آپ جتنے پیریڈ کے لیے رکھنا چاہو رکھ سکتے ہیں. بالکل انٹرمنٹ سینٹر میں ایسی لوگ ہیں کہ 9 اور 10 سال سے میں نے اچھا ٹھیک گیانی صاحب، آپ کا پوائنٹ آ گیا. یوسف تالپور صاحب، آپ کے اپنے جو چیئرمین ہیں، کو چیئرمین، وہ بھی آرڈیننس کے خلاف بولتے رہے ہیں. ہمارے جو جج صاحب ہیں قاضی فائز عیسیٰ نے بھی کہا ہے کہ پارلیمنٹ کو بند کر دیں اگر آپ نے آرڈیننس ہی لے کے آنا ہے.
खैबर पख्तूनख्वा के अंदर फाटा जब जम हुआ तो उनको उम्मीदें थीं, बहुत उम्मीदें थीं कि उनको वही हकूक मिलेंगे जो बाकी सबको मिलेंगे, मगर ये तो ऑर्डिनेंस जो नाफिज हुआ है उससे तो ऐसा लग रहा है कि जिस तरह गिज्ञानी साहब बता रहे हैं कि उनको तो बुनियादी हकूक भी अब हासिल नहीं होंगे। बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। पहले तो चीज़ ये है कि हुकूमत थ्रू ऑर्डिनेंस तो करनी ही नहीं चाहिए। ये ऑर्डिनेंस तो कभी कभी कोई ऐसी चीज़ आ जाए तो इमरजेंसी में आदमी ले आता है। तो इसमें इमरजेंसी क्या थी कि ये ऑर्डिनेंस नाफिज हुआ, ये ऑर्डिनेंस असेंबली में आता, वहाँ पर डिबेट होता, जो ये उसके बाद वो थ्रेश आउट होता, तो सारा कुछ जो है नहीं इसके मेरिट्स डीमेरिट्स सब कुछ सामने आ जाते। ये तो ये हो गया कि इस किस्म की चीज़ कर दो कि जिसमें फिर आप सोचते ही रहो कि आइंदा क्या होगा। और जिस तरह और भी कवानीन कुछ ऐसे बने हुए हैं कि आप पकड़ो किसी को तो 3 महीने तक तो उसको जिस तरह लोग चाहें उस तरह करते रहें। ये तो आइन में तो ये है कि जो फौजदारी मुकदमा है उसमें भी आपको विद इन 24 आवर्स अदालत में पेश करना होता है। तो ये तो काबिल अफसोस चीज़ है। और मतलब है कि मौजूदा हुकूमत के खिलाफ पार्लियामेंट के अंदर 12 हमने चीखा है, 12 हमारी गुफ्तगू है, 12 हमारी तकरीरें हैं जिसमें हमने कहा है कि ये ऑर्डिनेंसेस आपको ऑर्डिनेंस निकालना होता है तो आप नेशनल असेंबली का इजलास पोस्टपोन कर देते हो। फिक्स डेट रात को अनाउंस होता है कि कल नहीं होगा, दूसरी डेट बाद में देंगे, और एक दिन के बाद एक नया ऑर्डिनेंस आ जाता है। तो ये तो बहुत ही अफसोसनाक चीज है, इसको नहीं होना चाहिए। मैं आपकी जानिब फिर से आऊंगी, मगर चूंकि रिटायर्ड अब्दुल कादिर बलोच साहब सैफरॉन के मिनिस्टर रह चुके हैं, सर आप लोगों ने तो जो एक प्लान बनाया था कि आप फाटा के लोगों को आप सामने लेके आएंगे, उनके हकूक उनको दिलवाएंगे, ये तो ऐसा लग रहा है 1 स्टेप फॉरवर्ड और 2 स्टेप्स बैक। मेरे समझ में नहीं आई बात। आपने मेरे ख्याल में ये कहा था कि ये ऑर्डिनेंस जो उन्होंने इशू की है पूरे केपी के सूबे के बारे में है। जी, तो फिर वो तो फाटा वाली बात तो आई नहीं, इसमें फाटा की बात तो बाद में आ जाती है। जी, केपीके के बारे में हमें मौजूदा हुकूमत ये तासुर देती है कि मिसाली हुकूमत वहां पर कायम थी। 5 साल पहले मिसाली तरीके से उन्होंने चलाया। आज भी जब बात करने की बारी आ जाती है तो पंजाब में भी उनकी हुकूमत है और केपीके में भी उनकी हुकूमत है। वो ये कहते हैं कि केपीके में मिसाली हुकूमत है, लोग इसको मिसाल बनाएं और आइंदा के लिए फॉलो करें। इफ दैट बी द सिचुएशन, फिर वहां पर उस सूबे में फंडामेंटल राइट्स को टोटली मुअत्तल कर देना, एक तरफ कर लेना, और एक ऐसा इख्तियार देना जो इवन आईनी तौर पर भी 245 के तहत जिस वक्त इख्तियारात दिए जाते हैं आर्म फोर्सेस को, बुनियादी तौर पर अरेस्ट करके और इन्वेस्टिगेशन की कार्रवाई उनकी नहीं होती। वो अरेस्ट करते हैं, अरेस्ट करके पुलिस को हैंड ओवर करते हैं, और फिर पुलिस की जिम्मेदारी होती है कि कानून के मुताबिक उनको पेश करें, उनके केसेस को आगे चलाने की कोशिश करें। यहाँ पर तो वकील साहब ने यह कहा कि इंटरमेंट सेंटर वाले लोगों को कभी भी पेश नहीं किया गया, उनकी गिरफ्तारियां शो नहीं की गई हैं। वो वैसे वहाँ पर है, यही कहा जाता है कि बगैर किसी वारंट के और बगैर किसी अदालत में गए लोगों को रखा गया या कार्रवाई की। उस वक्त अगर कोई ऐसी रिक्वायरमेंट थी तो जहाँ तक मुझे याद है हमारी गवर्नमेंट के जाने के से पहले फाटा रिफॉर्म से मैं डायरेक्टली कंसर्न था। तो वहाँ फाटा रिफॉर्म्स में वजीरिस्तान, साउथ वजीरिस्तान, नॉर्थ वजीरिस्तान एजेंसी में 1-2 स्पॉट्स ऐसे थे कि जहां पर उन्होंने कहा कि जब तक कोई स्पेशल लॉज लागू नहीं किए जाएंगे तो वहां पर लैंड ऑर्डर या जो इंटरफियरेंस है तालिबान एलिमेंट का या बाहर के एलिमेंट का, उसके ऊपर वो मुअस्सर कार्रवाई नहीं की जा सकेगी। तो इसकी बात हुई थी, लेकिन वो जो हमारी जो सजेशन थी वो ये था कि फॉर ए शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम हम लोगों ने कहा था कि कोई स्पेशल लॉज इंट्रोड्यूस किए जाए, और जब तक कि अदालतें बन जाती हैं या और रेगुलर लॉज की कार्रवाई की जाती है उससे पहले वो कार्रवाई की जाए। फिर उसके बाद क्या कार्रवाई की गई मुझे समझ नहीं आती है, लेकिन इसकी रिक्वायरमेंट किसी सूरत में भी नहीं है। और तालपुर साहब ने बिल्कुल सही कहा, और ये अजीब किस्म का तमाशा है इनकी, चूंकि उसमें अक्सरियत है नहीं सेनेट में, इस डर के मारे उन्होंने ऑर्डिनेंस वहां पे इशू कर दिया। वलीद साहब चूंकि एक वकील हैं, सारे आर्टिकल 10A को भी समझते हैं, राइट टू फेयर ट्रायल को भी समझते हैं, वलीद साहब क्या जरूरत पड़ गई आपको वहां पे ये ऑर्डिनेंस लाने की? खास तौर पे हम तो ये सुनते आए हैं कि वहां की पुलिस बहुत अच्छी है, बड़े अच्छे तरीके से वहां पे परफॉर्म कर सकती है, तो क्यों आपकी हुकूमत को जरूरत पड़ गई कि एक्शन इन एड ऑफ सिविल पावर आप ले आएं और वहां पे
آپ کسی کو بھی اٹھا کے لے کے جا سکتے ہیں چارج کے بغیر. اب آپ دیکھیں نا, آپ کشمیر کی بات کر رہے ہیں تو فاروق عبداللہ کو انہوں نے پبلک سیفٹی ایکٹ کے تحت مقبوضہ کشمیر میں پکڑا ہے, وہاں پہ اس کو ٹرائل کے بغیر ان کو کئی عرصے تک رکھ سکتے ہیں. تو ادھر بھی اب یہی قصہ ہو گیا. تو یو ہیو ٹو ہیو اے مورل ہائی گراؤنڈ, ڈونٹ یو؟ جی آپ نے مجھے کیونکہ پچھلے سوال کے جواب میں ہی روک دیا تھا, کیونکہ وہ آپ کے پٹیشنر آ گئے تھے بیچ میں اپنی بات ہی نہیں پوری کر سکا وہاں پہ. میں پہلے وہ پوری کر لوں اگر آپ اجازت دیں. تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ انٹرنیشنل کمیونٹی کی غیرت کو للکارنا بہت ضروری ہے کہ اس نے, کیونکہ وہ بہت انسینسٹیو رہے ہیں اس کے اوپر اس وقت تک, اور جب تک اس کو اس طرح سے نہیں للکارا جائے گا جس طرح سے پرائم منسٹر نے کیا ہے آج, مایوسی کا اظہار یا کس طریقے سے بھی کر دیں, بٹ ان کی غیرت کو للکارنا ضروری ہے. میں نے مثال دے دی ہے کہ ایک آئل ریفائنری اٹیک ہوتی ہے تو کس طرح پوری دنیا کہتی ہے اور ڈونلڈ ٹرمپ کہتے ہیں انیکسیپٹیبل ہے, لیکن کتنی اموات ہوتی ہیں یمن میں یا شام میں یا لیبیا میں, یا وہاں کوئی کچھ نہیں بولتا, یا افغانستان. مگر جو میں نے آپ سے سوال کیا, لوگ آپ کی طرف دیکھ رہے ہیں اور چاہیں گے کہ آپ اس کا جواب ضرور دیں. جی میں اور دوسرا جواب آپ کو, جو آپ کا پہلا سوال تھا اس کا بھی دینا چاہتا ہوں, بیکاز آپ سوال پوچھ کے اگر جواب نہ لیں تو پھر تو بات ہی نہیں بنتی نا اس گفتگو کرنے کی. اس کا بڑا مختصر جواب یہ ہے, پاکستان انڈیا تعلقات کی اور تعلقات یا اس کی جو عدم موجودگی ہے, لیک آف اٹ, اس کی ایک تاریخ کے اندر اگر اسیسمنٹ سب ہسٹورینز دیتے رہے ہیں وہ یہی ہے کہ کانگریس اور بی جے پی دو ہی بڑی پارٹیاں ہیں, ان دونوں کا رویہ ایک ہی طرح کا ہے. کانگریس کا کھلے عام ہے, بی جے پی کا کھلے عام ہے, کانگریس کا چھپا ہوا ہے. رویہ ان کا پاکستان کی طرف دونوں کا ایک مورلیس ایک جیسا ہی ہے, لیکن اس میں زیادہ توقع یہی رہی ہے, جو قریب ترین ہم کشمیر کے حلقے پر آئے تھے وہ بی جے پی کی گورنمنٹ میں آئے تھے جب جنرل مشرف پریزیڈنٹ تھے. بہرحال اب ہم نے بی جے پی کی خاص طور پہ نریندر مودی کا جو چہرہ ہے, شاید وہ نرسمہا راؤ کا چہرہ نہ ہو. آگے بڑھتے ہوئے, چونکہ آپ نے صحیح درست فرمایا کہ سوال پوچھنے کا کوئی فائدہ ہی نہیں اگر جواب نہیں ہے, تو یہ سوال جو ہے بہت ضروری ہے, چونکہ خیبر پختونخوا کے لوگ آپ کو, میں کہہ رہا ہوں مس ججمنٹ اس میں کوئی نہیں تھی, اس میں اسیسمنٹ بالکل درست تھی ہسٹری کو پیش نظر رکھتے ہوئے. اب میں آپ کے یہ جو آپ نے ابھی سوال کیا ہے, دیکھیں میں جب اس پروگرام کے لیے مجھے انوائٹ کیا گیا, اس آرڈیننس کا کوئی ذکر نہیں آیا, تو مجھے تو اس بات کا بھی علم نہیں ہے کہ یہ آرڈیننس صوبائی آرڈیننس ہے یا ایک وفاقی آرڈیننس ہے. یہ مجھے اگر یہ صوبائی آرڈیننس ہے, یہ صوبائی آرڈیننس ہے تو یہ پارلیمنٹ اور سینٹ کی جو بات کر رہے ہیں اس کا تو کوئی تعلق ہی نہیں ہے اس سے. صوبائی اسمبلی کے اندر پی ٹی آئی کی واضح اکثریت ہے, جو کہ پہلی دفعہ خیبر پختونخوا کی تاریخ کے اندر ایک پارٹی کو متواتر دوسری دفعہ الیکٹ ہونے کا موقع ملا ہے اور زیادہ بڑی اکثریت سے ملا ہے. سو اس کے اندر کوئی اگر کسی کو آرڈیننس کے ذریعے اس کے لانے کے اوپر اعتراض ہے تو میں آپ کو یہ تسلی سے کہہ سکتا ہوں کہ ایکٹ بھی بن جائے گی یہ پروونشل اسمبلی جب سیشن میں آئے گی. اگر آرڈیننس اتنا بڑا جرم ہے تو آرڈیننس کو آئین میں ہونا ہی نہیں چاہیے تھا, آرٹیکل 89 کو نکال دینا چاہیے, اور اس کا برابر کا آرٹیکل جو ہے. اور میں اس کی وجہ بھی بتا دیتا ہوں, دیکھیں خیبر پختونخوا کو اتنا آسان علاقہ نہیں ہے گورن کرنے کا, 3 طرف سے اس کے ٹرائبل ایریاز ہیں جو اب اس کا حصہ بن گئے ہوئے ہیں. افغانستان کا بارڈر ہے جس کے اوپر فینسنگ کی جا رہی ہے, جیت لی ہے اور وہاں پہ کافی علاقوں کو صاف کر لیا گیا ہے, تو شاید لوگوں کی توقع یہ تھی کہ جو اسپیشل پاورز ہیں میں آپ کو فیکٹس بتا رہا ہوں, اب پھر سے آپ فیکٹس تو سن لیں, آپ فیکٹس سن لیں نا. بارڈر کے اوپر فینسنگ کی جا رہی ہے, بارڈر پہ ہمارے جوانوں کے اوپر حملے ہو رہے ہیں, وہاں پہ انفلٹریشن ہو رہی ہے, اس کو روکنے کے لیے وہاں پہ فینسنگ کی جا رہی ہے. انسیڈنٹ خار کمر کے اندر انسیڈنٹ ہوا ہے, بویا میں انسیڈنٹ ہوا ہے, جہاں جگہ جگہ انسیڈنٹس ہو رہے ہیں, تو یہاں پہ جنگ کی کیفیت اتنی سبسائڈ نہیں کی. سو آپ سمجھ لیں کہ وہاں, اور یہ وہی اے پی ایس والا, مگر اگر ایکشن ان ایڈ آف سول پاور اتنے عرصے سے کام نہیں کیا تو اب کیسے کرے گا سر؟ دیکھیں جی میری عرض اس میں یہ ہے کہ اگر یہ بات چیلنج ہوئی ہے اور ہائی کورٹ, پشاور ہائی کورٹ میں آئی ہوئی ہے اس وقت, وہ تو ابھی تو ایک آبزرویشن دی ہے چیف جسٹس نے, اس کیس کو چلنے دیں, سب دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا, سارے دلائل پیش ہو جائیں گے اس کے حق میں آرڈیننس کے, اور اس کے خلاف جو کرنے والے ہیں پٹیشنر کو تو آپ نے بلا لیا تھا. ٹھیک ہے, گیانی صاحب آپ کچھ کہنا چاہیں گے اس کے جواب میں؟ گیانی صاحب جی جناب, ایک بات تو یہ کہ اس آرڈیننس سے یہ امپریشن جائے گا کہ فاٹا کے پی کے میں مرج نہیں ہوئی, بلکہ کے پی کے کو فاٹا میں مرج کیا گیا ہے, کیونکہ آئین نے تو فاٹا کو مرج کیا, اس آرڈیننس کے ذریعے گورنر صاحب نے کے پی کے کو فاٹا میں مرج کیا. دوسری بات یہ ہے کہ 2010 سے لے کر 2016 تک جو ہماری صوبے میں دہشت گردی تھی, لوگ خون میں نہلا رہے تھے, اس وقت اگر ضرورت اس قانون کی پیش نہیں آئی تو اب کیا ضرورت ہے. تیسری بات یہ ہے کہ یہ آرڈیننس 5 اگست کو انہوں نے یہ ڈیٹ ڈالے کہ ہم نے یہ انفیل کیے.
इस 5 अगस्त के बाद 2 मरतबा सेशन बुलाए गए, एक मरतबा 2 सेशन थी 2 दिन की और दूसरी मरतबा 5 सेशन थी। तो उसको आर्टिकल 128 कहते हैं कि पहले तो अगर ज़रूरत हो, इमरजेंसी हो, तो एक तो कोई इमरजेंसी नहीं थी, और दूसरे जिस तरह तालपुर साहब ने बताया कि अगर गवर्नर और ऑर्डिनेंस के जरिए हुकूमत चलाना हो तो फिर तो सूबाई असम्बली, कौमी असम्बली, सीनेट की ज़रूरत ही नहीं है। और तीसरी बात यह कि इस ऑर्डिनेंस के बाद 2 मरतबा जब असम्बली से चला गई तो क्यों डिबेट के लिए उसको नहीं रखा गया एज ए बिल, क्योंकि आर्टिकल 128 में ये भी है। दूसरी बात यह कि इसमें इंटरमेंट सेंटर को प्रोटेक्शन दी गई है, सालों सालों तक लोग उधर इलीगल कस्टडी में रह सकते हैं, कोई ट्रायल नहीं है। और एक बात मैं मजीद कहता जाऊं कि इसमें ट्रायल तक नहीं है, फेयर ट्रायल तो छोड़िए, ट्रायल भी नहीं है। इसमें इंटरमेंट सेंटर से सिर्फ 1 लीटर आएगा और उसमें ये लिखा जाएगा कि हमारे इस मुल्जिम के खिलाफ ये एलिगेशन है, बगैर सबूत की, बगैर गवाह के, और सिर्फ नहीं। मगर विज्ञानी साहब, एक पॉइंट जो वलीद इकबाल साहब करते हैं, और वो मैं बाद में एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद ये पूछेंगे, वो ये कहते हैं कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की अक्सरियत है सूबाई हुकूमत के अंदर, वो बात तो दुरुस्त है। तो अगर वो उसको पास करना चाहे खैबर पख्तूनख्वा की प्रोविंशियल असेंबली से तो उनको कोई मसला नहीं होगा, और अगर वो पास कर लेते हैं तो जाहिर है उसको एक लीगल कवर मिल जाएगा, फिर किसी को इस बात का एतराज़ नहीं होना चाहिए। ये सवाल मैं रखूंगी वक्फे के बाद। वेलकम बैक नाजरीन। यूसुफ तालपुर साहब, जो वलीद इकबाल साहब ब्रेक से पहले कह रहे थे कि ठीक है अगर ऑर्डिनेंस एक पास भी कर दिया खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत में तो प्रोविंशियल असेंबली में उनकी अक्सरियत है, वो इसको पास कर देंगे जब असेंबली बैठेगी, तो इसमें हर्ज क्या है? मेरी गुजारिश ये है, मेरे सेनेटर साहब भाई ने ये कहा है, जो भी कुछ कहा है वो उनकी राय है और मैं उनकी राय का ज़रूर एहतराम करता हूँ। मेरा पहली चीज़ तो कहने का मकसद ये है कि मैंने जो ऑर्डिनेंसेस की बात की तो मैंने ये नहीं कहा ये ऑर्डिनेंस जो है वो नेशनल असेंबली का क्या हो सकता, मैंने ऑर्डिनेंस के ऊपर कि भाई जो ऑर्डिनेंसेस इशू हो रहे हैं वो सूबे में भी हो रहे हैं तो वो अपना नेशनल वे में हो रहे हैं, तो मैंने उस लिहाज से कहा क्योंकि हमारी सेशंस 2-3 मरतबा मुलतवी हुई हैं और उस मुलतवी करके इन्होंने ऑर्डिनेंस इशू किया है, एक बात। दूसरी बात, अगर कोई असेंबली है उसमें अक्सरियत है उसी पार्टी की, जब उसमें आएगी तो कम से कम उनकी पार्टी की मीटिंग होगी। ठीक है, पीटीआई की हुकूमत है, पीटीआई की अक्सरियत है, विद इन पीटीआई तो डिबेट होगी नहीं, वो भी इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, जब उनकी आपस में डिबेट होगी तो उस डिबेट के अंदर एक क्रिस्टल चीज तो सामने आएगी नहीं, फिर ठीक है, वो दैट इज जो जस्टिफिकेशन है इसके पीछे वो तो सामने आएगी। हाँ, मगर सवाल ये अब्दुल कादिर बलोच साहब की जरूरत क्यों पड़ी है? आप क्या समझते हैं कि एक्शन इन एड ऑफ सिविल पावर, जिस तरह के ये बता रहे हैं 2010 में जब खून से नहलाया जा रहा था खैबर पख्तूनख्वा, तब नहीं थी, अब कैसे, क्यों आई? मैं इसके बारे में कंटिन्यूसली सोच रहा हूँ, मेरे समझ बिल्कुल कोई जस्टिफिकेशन लगती नहीं है कि ये एक ईमानदारी वाली बात है कि KPK सूबे को मिसाली सूबा कहा जाता है। ये एक हकीकत है कि अभी ये कहा जा रहा है मुल्की लेवल पे कि दहशतगर्दी के ऊपर मुकम्मल कंट्रोल किया गया है। मेरे ख्याल में ये मौलाना साहब का डर है। अच्छा, मौलाना साहब की आज़ादी मार्च, जिसके बारे में यही ख्याल किया जा रहा है कि उसकी मैक्सिमम स्ट्रेंथ KPK से आना है और उससे पूरी की पूरी हमारी हुकूमत हिली हुई है, मरकजी लेवल पे भी, सूबाई लेवल पे, और इस किस्म के इख्तियारात अगर वहाँ पर हुकूमत को दिए जाते हैं और इन बेस्ट लोगों को अरेस्ट करते हैं और जब कोई जस्टिफिकेशन देना नहीं होता है उनको और इंटरवेंट सेंटर्स में उनको डाला जाता है, किसी अदालत में पेश नहीं की जाती है, तो ये ठीक ठाक किस्म का एक इफेक्टिव वेपन गवर्नमेंट के हाथ में अवेलेबल होगा। जब मौलाना साहब इस्लामाबाद की तरफ रुख करेंगे, वलीद इकबाल साहब, आप समझते हैं कि शायद मौलाना साहब की आमद है तो शायद इसलिए एक्शन इन एड ऑफ सिविल पावर भी नाफिज कर दिया गया? नहीं, काइंडली मुझे थोड़ा सा एजुकेट कर दें इस पे। अगर आपके सामने वो ऑर्डिनेंस है, उसकी तारीख क्या है गज़ेट नोटिफिकेशन की? जी, उसकी ऑर्डिनेंस की है 5 अगस्त 2019। तो ये तो अभी फिर मैं इस पे हंसी इसीलिए रहा था कि खुद अपने सवाल का पहले एक पूरा एनालिसिस दे के खुद उसकी नफी की है कि भाई साहब 5 अगस्त को अगर ये ऑर्डिनेंस जारी हुआ है तो 5 अगस्त को तो मौलाना ने भी ऐलान ही नहीं किया था अपने इस मार्च का या जिसका, तो ये किस तरह से कि उसके जैसे मौलाना तो बहुत देर से धमकियां दे रहे हैं ना वलीद साहब, बहुत देर से धमकियां दे रहे हैं। नहीं,
دیکھیں میں آپ کو ابھی تک اس کی تاریخ مقرر نہیں ہے ولید بھائی، میں نے آپ کو اس کا اکتوبر کی بات کر رہے ہیں، میں نے آپ کو اس کی میں آپ کو بتا رہا ہوں جی، میں نے آپ کو عرض کیا کہ واقعات کافی سارے ہو رہے ہیں جو خیبر پختونخوا کی ٹیریٹری سے متعلق ہیں جی، اور بائی دا وے یہ جو بہت سے فنڈامنٹل رائٹس ہیں جی، یہ پاکستان کے شہریوں تک محدود نہیں ہوتے، یہ کوئی بھی شخص کسی بھی ملک کا شہری ہو اگر پاکستان کی سرزمین پہ موجود ہے وہ بھی ان انسانی حقوق کو اویل کر سکتا ہے۔ چلیں ابھی پاکستان کے لوگ کر لیں تو ہم خوش نصیب ہوں گے، اور اگر پاکستان کی سرزمین کے اوپر یہ اس طرح کے انسیڈنٹس جاری ہیں، میں نے کہا نا کہ بارڈر پہ فینسنگ کی جا رہی ہے، اس کو روکنے کے لیے مسلح افواج جو کر رہی ہیں ان پہ اٹیکس ہو رہے ہیں۔ ولید صاحب، پاکستان تحریک انصاف کو بھی کہا گیا ہے، بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بلکہ ان کو ایک طرح سے خبردار کیا ہے کہ اگر وزیر اعظم عمران خان صاحب جنوری تک رہے تو ہم بھی اسلام آباد کا رخ کریں گے۔ تالپور صاحب، آپ کی پارٹی کا اس وقت جو ایک بیانیہ ہے، آپ کا جو سٹانس ہے وہ کلیئر نہیں ہو رہا، آپ مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ نہیں آنا چاہتے، تو پھر آپ کیا کرنا چاہتے ہیں جب آپ عمران خان صاحب کو نہیں دیکھنا چاہتے وزیر اعظم؟ پلان کیا ہے پاکستان پیپلز پارٹی کا؟ بہت ہی سمپل سی چیز ہے، پاکستان پیپلز پارٹی کبھی بھی یہ نہیں چاہے گی کہ یہاں پر جمہوریت کو کوئی نقصان پہنچے۔ اس کی وجہ سے مطلب کافی فیصلے پیپلز پارٹی نے پہلے بھی کیے ہیں اور اب بھی کر رہے ہیں، اور اس وقت جو صورتحال چل رہی ہے، جو اس بیان کا آپ آج چیئرمین صاحب کے بیان کی بات کر رہے ہیں جی، تو اس نے واضح کیا ہے، لیکن اس واضح کرنے سے یہ ہے کہ اس نے کہا ہے کہ چیزیں درست کرو، اور اگر درست چیزیں نہیں ہوئیں تو پھر ہم بھی مارچ کریں گے۔ اب اس مارچ کے پیچھے ہماری مارچ ہوگی اگینسٹ دا گورنمنٹ، ہماری مارچ اگینسٹ دا پارلیمنٹ نہیں ہوگی، اور ہم چاہیں گے کہ پارلیمنٹ جو ہے وہ اپنا مدعا پورا کرے۔ قادر بلوچ صاحب، صرف آپ سے یہ پوچھوں گی کہ اگر وہ جنوری کا بتا رہے ہیں تو آپ لوگ کیا مولانا صاحب آنا چاہ رہے ہیں اکتوبر میں؟ آپ کہہ رہے ہیں نومبر میں آ جائیں، کچھ لوگ کہہ رہے ہیں نومبر میں آ جائیں، آپ لوگ مولانا کا ساتھ دیں گے اگر اکتوبر میں آتے؟ دیکھیں جی، جہاں تک اکتوبر میں ساتھ دینے کا جہاں تک تعلق ہے، چاہے اکتوبر میں یا نومبر میں، اس چیز کا فیصلہ 30 سپٹمبر کو کیا جائے گا، جب ہماری سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی بیٹھے گی، وہاں پر اس پوائنٹ کو ڈیبیٹ کیا جائے گا۔ مولانا صاحب کے نمائندے بھی وہاں پر ہوں گے۔ مولانا صاحب نے بھی ابھی تک ڈیٹ کوئی نہیں دیا ہوا ہے، اکتوبر کی لاسٹ ویک کی انہوں نے بات کی ہے، یا سیکنڈ ہاف کی انہوں نے بات کی ہے۔ ابھی حتمی فیصلہ نہیں ہوا کہ مولانا صاحب کے ساتھ آنا ہے کہ نہیں آنا، یہ پہلے بتا دیں۔ یہ فیصلہ ہو گیا کہ ہم مولانا صاحب کے ساتھ ہیں، آج بھی بیان آئے ہیں، مگر کب جائیں گے آپ ان کے ساتھ؟ یہ نہیں، میں نے یہی عرض کیا کہ ہم اور مولانا صاحب بیٹھ کے اس بات کا فیصلہ کریں گے کہ کس تاریخ کو یہ کارروائی کی جانی ہے، کس تاریخ کو انیشیٹ کیا جانا ہے۔ اس کا فیصلہ ابھی تک نہیں ہوا ہے، جب فیصلہ اس کا ہوگا، چاہے وہ اکتوبر کے اینڈ میں ہو یا نومبر کے بگننگ میں ہو یا اینڈ میں ہو، اس کا فیصلہ بھی کیا جانا ہے۔ اس کے اوپر مزید بات چیت کرنے کی ریکوائرمنٹ ہے۔ بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ عبدالقادر بلوچ صاحب۔ اس کا مطلب پنجاب میں بھی کوئی آرڈیننس ایشو ہونے والا ہے۔ تالپور صاحب، گگیانی صاحب نے بھی ہمیں پشاور سے جوائن کیا تھا۔ ناظرین، آنے والے کچھ مہینوں کے اندر ہم دیکھیں گے کہ پھر سے پاکستان کے اندر احتجاج کی سیاست ہوگی۔ اس کے اندر کون کون آئے گا، کون سی پارٹیز باہر رہیں گی، کون سی اندر رہیں گی، یہ وقت ہی بتائے گا، اور حالات جو ہیں وہ اس کو ڈٹرمن کریں گے کہ کون باہر رہتا ہے کون اندر۔ آج کے لیے ناظرین اجازت دیجیے، خدا حافظ۔